بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں۔ چلیں چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدے پر سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کو فرمایا تو سہیل بن عمرو نے کیا لفظ لکھنے کو کہا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدے پر سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کو فرمایا تو سہیل بن عمرو نے بسمک الحم لکھنے کو کہا۔ سوال: لوح محفوظ کے دونوں طرفین اور جلد کس چیز کی ہوتی ہے؟ جواب: دونوں طرفین موتی اور یاقوت کے بنے ہوتے ہیں اور جلد سرخ یاقوت کی ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری نماز پڑھائی اس میں کون سی سورت تلاوت فرمائی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری نماز پڑھائی اس میں سورۃ المرسلات کی تلاوت فرمائی۔ سوال: جب کفار مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں غار حرا تک پہنچ گئے اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کافروں نے ہم کو آ لیا، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ جواب: غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ سوال: سب سے پہلے شاعر جو مشرف و اسلام ہوئے ان کا نام کیا ہے؟ جواب: سب سے پہلے شاعر جو مشرف و اسلام ہوئے ان کا نام طفیل بن عمر دوسی ہے۔ سوال: حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں سب سے پہلے کون پیدا ہوئے؟ جواب: حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں سب سے پہلے قابل اور اکلیمہ پیدا ہوئے۔ سوال: حضرت یوشع علیہ السلام کا نام قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: حضرت یوشع علیہ السلام کا نام قرآن میں موجود نہیں ہے، البتہ اشارتاً 2 جگہ ذکر آیا ہے۔ سوال: سب سے زیادہ غنی شخص کون ہے؟ جواب: حافظ قرآن سب سے زیادہ غنی شخص ہے۔ سوال: نماز میں کتنے فرائض ہیں اور کون سے ہیں؟ جواب: نماز کے 6 فرائض ہیں: 1 تکبیر تحریمہ، دوسرا قیام، تیسرا قرات، چوتھا رکوع، پانچواں سجود، چھٹا آخری قاعدہ۔
सवाल: असहाब फील का वाक़या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के कितने दिन पहले पेश आया था? जवाब: असहाब फील का वाक़या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के 55 दिन पहले पेश आया था। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक किसने खोदी? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक हज़रत तलहा अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने खोदी। सवाल: जल्दबाजी करना किसकी सिफ़त करार दी गई है? जवाब: जल्दबाजी करना शैतान की सिफ़त करार दी गई है। सवाल: कौन सी मस्जिद है जहां साल में सिर्फ 2 ही फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ी जाती हैं? जवाब: मस्जिद निमरा है जहां साल में सिर्फ 2 ही फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ी जाती हैं। सवाल: अमाल नामा लिखने वाले फरिश्ते को क्या कहते हैं? जवाब: अमाल नामा लिखने वाले फरिश्तों को किरामन कातिबीन कहते हैं। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर हारिस बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को किसने शहीद किया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर हारिस बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को बनु गसान के सरबराह शर्जील बिन अमरू ने शहीद किया। सवाल: मक्का में पहली मस्जिद किसने बनाई थी? जवाब: मक्का में पहली मस्जिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनाई थी। सवाल: कुरान पाक की सूरत इनाम का क्या मतलब है? जवाब: कुरान पाक की सूरत इनाम का मतलब जानवर मवेशी है। सवाल: कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा किस खलीफा के पास था? जवाब: कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था। सवाल: वो कौन सी चीज़ गुजरते वक्त लड़के को आदमी और लड़की को औरत बना देती है? जवाब: उम्र लड़के को आदमी और लड़की को औरत बना देती है। सवाल: कुरान मजीद में ज़िंदगी का जिक्र कितनी मरतबा आया है? जवाब: कुरान मजीद में ज़िंदगी का जिक्र 145 मरतबा आया है।
सवाल, कुरान मजीद में मौत का जिक्र कितनी मर्तबा आया है? जवाब, कुरान मजीद में मौत का जिक्र 145 मर्तबा आया है। सवाल, कुरान पाक का नाजिल होने वाला पहला लफ्ज़ कौन सा है? जवाब, कुरान पाक का सबसे पहला लफ्ज़ इकरा नाजिल हुआ। सवाल, सहराओं की सरजमीन किसे कहते हैं? जवाब, सहराओं की सरजमीन अफ्रीका को कहते हैं। सवाल, फर्ज किफ़ाया से क्या मुराद है और इसकी कोई मिसाल बयान करें। जवाब, ऐसा फ़र्ज जिसे कोई एक शख्स अदा कर दे तो बाकी लोगों के लिए कफ़ायत कर जाए, मसलन नमाज जनाजा। सवाल, दुनिया के सबसे बड़े जनाजे में कितने अफराद शरीक थे? जवाब, दुनिया के सबसे बड़े जनाजे में 40 लाख अफराद शरीक थे। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।